दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़मीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ तो मैं शुरू कर रही हूँ आलम रोया बाय तहरीर मर्शद एपिसोड 39। धागा सुई से बाहर निकला। अप्सरा कैलाशी टोपी सी रही थी। तहरीर सामने दीवार से टेक लगाए बैठी थी। हाथ में कागज़ का बना फूल पकड़ा हुआ था। ये कागज़ का फूल ना मुरझाता है, ना ही कभी बदलता है। अप्सरा ने उसे देखा और फिर टोकरी में रिकॉर्ड निकाला। खैमे की सफाई हो रही थी और वो उसकी जारी मुतवज्जा हुई। यहाँ एक सयाह छोड़ गया था। कुछ गीत है इसमें। वो उसको संजीदगी से सुन रही थी। उसे एकदम याद आया, शेख शेख, ये कैसा खलल है। ये कोई मशीन है। हाँ, ये तो। अप्सरा ने प्ले का बटन दबाया। शेख, ये मेरे दोस्त की अमानत है। मैं ऐसा नहीं कर सकता। तहलील की आंखें फैली। तुम दोनों को कौन कह रहा है एक साथ रहने को। अकद करो। निकाह निकाह अकद है ना। अकद करो। इस लड़की की जिम्मेदारी उठाओ। जब तुम उसकी जगह मुशक्कत करने को तैयार हो, उसके नाज नखरे नान न, नान नदक़े का खर्च उठा रहे हो, तो निकाह में क्या हर्ज है। आप इसको यहीं रखें, मैं कहीं और चला जाता हूँ। शेख, मुझे कबूल है। अप्सरा ने बटन दबाया तो आवाज़ बंद हो गई। बच्चे से बच्चे इसे ये इस्तेमाल बच्चे ये इस्तेमाल करते यहाँ लाए थे, तभी शायद ये रिकॉर्ड हुआ है। तुम्हारे निकाह से कब्ल इसमें मजलिस के रुकने की भी गुफ्तगू है। अल्लाह ने तुम्हें रुसवा नहीं किया। वो कुछ सोचने लगी। मैं वापस जाकर हाजरा बाजी से मिलूंगी और उन्हें ये रिकॉर्डिंग सुनाऊंगी। सब सच बताऊंगी। वो हमारा साथ ज़रूर देंगी। ये रिकॉर्डिंग दफ़ा की जानिब से पेश होगी। गवाह गवाही देंगे। गवाही पर जुर्रा होगी और रजब बाइज़्ज़त बरी। उसने उसका हाथ थामा। तहलील, उसने धीरे से पलकें उठाई। तुम उससे दो टोक बात करो। वो एक ठंडी आह भर कर रह गई। मुश्किलात नहीं, रवैये थका देते हैं, ख़ास करके अपनों के। उसने गर्दन मोड़ी। वो इस मौजू पर बात ही नहीं करना चाहता। और देखो, मुझसे मिलने भी नहीं आया। उसने जज्बाती होकर लब दबा कर खोले। काश मेरी किताबें मेरे पास होती। वो तख़य्युल पर मबनी कहानियाँ मेरे पास होती। मैं पलंग पर बैठती, अपनी किताबें खोलती और अलिफ लैला के जादुई कालीन की तरह किसी और दुनिया को उड़ जाती। अप्सरा को अचानक याद आया, अरे नमाज का वक्त निकल रहा है। तहलील खामोश हो गई। पता नहीं तहलील, मेरे साथ मसला क्या है। वो परेशानी से कह रही थी। कभी लगता है मैं बहुत कुछ पढ़ सकती हूँ, तस्बीहात, नवाफिल और 3-4 सूरतें, और कभी कभी लगता है फ़र्ज़ भारी है मुझ पर। उसने एक गहरी सांस ली। मैंने अपने दादी से सीखा है, जब इंसान किसी भी चीज़ की जानिब इंतहा पसंदी से आगे बढ़ता है तो एक मकाम पर वो थक जाता है। आहिस्ता आहिस्ता, स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ो, फिर ना अल्लाह का जिक्र बोझ लगेगा, ना थकन होगी। बाहर के दरवाजे पर दस्तक हुई। अप्सरा ने बाहर देखा। शख्स शेख खड़े थे। अप्सरा ने गला खंकारा। तहलील ने उसे देखा। तभी कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। रजब वहाँ खड़ा जैसे अंदर आने की इजाज़त तलब कर रहा था। उसने रिकॉर्डिंग वापस रखा। आ जाओ। वो अंदर चला आया। अप्सरा फिलफौर उठकर बाहर जाने लगी। उसकी नज़र तहलील के हाथ में पकड़े फूल पर गई। क्या ये फूल पास रखने से सब ठीक हो जाएगा। वो उसे बगौर देख रही थी। और वो कपल रिंग, उसने दूसरे हाथ की जानिब इशारा किया। वो हुनूस उसे देख रही थी। तुमने मुझसे कहा था ये कपल रिंग नहीं, तुम्हारा दिमाग चल रहा है या जल गया है। वो दरश्ती से उससे बात कर रहा था। तुम्हें पता है, जो तुम सोच रही हो वो नहीं हो सकता। तो फिर ये सब करने का मकसद क्यों नहीं हो सकता। वो उठ खड़ी हुई। रजब तासुर नहीं दे सका। क्यों नहीं हो सकता। उसे गुस्सा आया था। रजब ने गहरी सांस ली। जो लड़का किसी लड़की के लिए स्टैंड न ले सके, उसे उससे मोहब्बत के दावे भी नहीं करने चाहिए। उसने तन से मुंह का जाविया बनाया। हम इस वक्त यहाँ है। ये क्या है। ये स्टैंड नहीं है। वो आगे चली आई। तुमने मुझसे कहा था अल्लाह को जो लौटाना हो वो लौटा देते हैं, जैसे उसने हिजरत और गजावत के बाद बहुत से मुसलमानों को उनके चाहने वाले लौटा दिए थे। हर गलत फहमी, धोखे और फरेब के बाद भी जिसे मिलना हो मिल जाता है। तो उसकी आंखें फैली। उसने आगे बढ़कर उसकी जैकेट दाएं जानिब से पकड़ी। तहलील, उसने सफाकी से उसे हाथ दिखाया। 1 मिनट। उसने उसकी जैकेट की जेब से तस्वीर निकाली। उसने बेतासुराना अंदाज में निगाहें फेर ली। लब दबा कर इकट्ठे करने लगा। क्या ये तस्वीर पास रखने से सब ठीक हो जाएगा और ये कपल रिंग पहने रखने से सब ठीक हो जाएगा। उसने उसके हाथ की जानिब इशारा किया। जब तुम्हें पता चल गया था ये कपल रिंग है, तो अभी तक क्यों पहनी हुई है। तुम्हारा दिमाग चल रहा है या जल गया है। तुम्हें पता है, जो तुम सोच रहे हो वो नहीं हो सकता। तो फिर ये सब करने का मकसद। उसने खुफगी से उसे देखा। तहलील, वो उसकी आंखों में देख देख कर बोली।
میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی تہلیل، موسم ہے سدا بہار کا موسم، ایک بار تمہاری زندگی میں آ گئی سو آ گئی، ہم واپس جائیں گے، تمہارا کیس کلیئر کریں گے، تم اسام نہیں ہو، تم رجب ہو، اور یہ ثابت کرنے کے لیے تمہارا یہاں میرے ساتھ ہونا کافی ہے۔ مجھے پتا ہے ہمارا طبقہ الگ ہے، ہم الگ قسم کے لوگ ہیں، ہمارا فرقہ الگ ہے، مگر کیا ہم یہ ممانعت توڑ سکتے ہیں؟ وہ کچھ بولنے لگا، تہلیل نے اسے ہاتھ دکھایا۔ بات سنو، جب دل سرسراہٹ کرتا ہے تو زبان حکم ماننے سے انکاری ہو جاتی ہے، خصوصاً انکاری ہونے پر۔ شادی کرنے کا نہیں کہہ رہی، بزنس پارٹنر بنتے ہیں۔ وہ چونکا۔ کیا؟ اس نے ایک گہری سانس لے کر سینے سے بازو لپیٹا۔ زندگی بہت چھوٹی ہے، اپنے جذبات چھپانے کے لیے کبھی بھی وہ بات کہنے سے نہیں ڈرتے جو تم محسوس کرتے ہو۔ اٹس اوکے اف یو لائک می۔ اب کام کی بات کرتے ہیں، وہ کہتے اس کا شانہ تھپک کر مڑی۔ وہ برف کا پتلا بنے کھڑا تھا، وہ بکھرا ہوا کمرہ سمیٹنے لگی۔ ایک مشہور فلسفی نے کہا تھا، جو تاریخ سے نہیں سیکھتے وہ اس کے دہرے سے تباہ ہو جاتے ہیں۔ اس کے دہرنے سے تباہ ہو جاتے ہیں۔ ہم ہاجرہ اور اسام کی کہانی کو دہرانے نہیں دیں گے۔ کل شہر فون کرنا اور کسی سے صورتحال پوچھنا، پھر منصوبہ بنائیں گے کہ ہمیں کیسے اور کب واپس جانا ہے۔ اس نے دراز کھول کر اپنی اور اس کی تصویر رکھی۔ اب سے یہ میرے پاس رہے گی۔ اس نے کھنکیوں سے اسے دیکھا۔ تمہیں کچھ نہیں کہنا؟ وہ خاموش کھڑا تھا۔ مجھے غریب رہنا پسند نہیں ہے، ابھی مجھے اپنی تعلیم مکمل کرنی ہے، تب تک کے لیے تمہارے پاس وقت ہے میرے خاندان کو منانے کا، اور اس میں میں تمہارا ساتھ دوں گی۔ میں امید کرتی ہوں تم محنت کر کے اپنا فیشن لیبل بناؤ گے۔ مالی امداد میری نانی کر دے گی۔ میرے نانا کی بہت سلام دعا ہے، وہ آزادی کے وقت مسلم لیگ میں تھے۔ تم یہ کرنے کی ہمت اور طاقت رکھتے ہو۔ آئندہ 10 سالوں میں یہ ممکن ہے، آئندہ 15 سالوں میں ہم اسے کارپوریٹ کریں گے، ہمارا ایک برانڈ ہوگا، اس ملک کا اپنا برانڈ۔ وہ پلنگ کی چادر درست کر کے پلٹی۔ منہ سے نکالی بات کبھی فوری پوری نہیں ہوتی، مگر 20-25 سال میں سب ہو جائے گا۔ میرے پاس ہماری سلور جبلی تک کا منصوبہ ہے۔ میری اماں کہتی ہیں، میں جس کو ہاتھ لگاؤں اسے سونا کر دیتی ہوں۔ میں برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں، مگر میں نہیں چاہتی میرا مستقبل متاثر ہو۔ وہ خود کو نارمل کرنے لگا۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے اس کی جانب آئی۔ میں ہر کسی پر انویسٹ کرنا پسند نہیں کرتی، اور میں تمہیں جانتی ہوں، تم یہ کر لو گے، مجھے تم پر پورا یقین ہے۔ اپنی زندگی تم پر انویسٹ کر رہی ہوں، مجھے مایوس مت کرنا۔ رجب نے ایک گہری سانس لی۔ اور تاریخ پڑھ کر مورخ بننے کا منصوبہ؟ اس نے ایک ادا سے ہوا میں کانٹا بنایا کہ نسل۔ وہ کہنے لگی، تم پیسے لگانا، میں تمہاری معاون مشیر ڈیزائنر اور مینیجر بنوں گی۔ لیبل کے لیے یہ آسان ہوگا، چھوٹا بزنس تو ہم کر سکتے ہیں۔ اور ایک بات، اگر تم نے مجھ سے کبھی جھوٹ کہا یا کوئی غلط راہ اختیار کی تو اسی لمحے سارے وعدے، سارے عہد عدم ہو جائیں گے۔ میں تمہیں چھوڑ دوں گی اور پھر تمہاری صورت بھی کبھی نہیں دیکھوں گی۔ اس نے پیچھے ہاتھ باندھتے سنجیدگی سے کہا، ٹھیک ہے۔ وہ جانے لگا۔ وہ جھٹ سے بولی، تمہارے آنے سے پہلے میں بہت مایوس تھی، مگر ابصرہ نے کہا تھا تم سے 2 ٹوک بات کروں تو میں نے کر دی۔ اس نے ذرا گردن پھیری، سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ وہ دھڑکتے دل سے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ پلٹ گیا، لبوں پر مسکراہٹ اتری۔ ٹھیک ہے۔ وہ آگے بڑھی اور وہ تیزی سے باہر نکلتے ہوئے سوچنے لگا۔ ہمارا رشتہ شیکسپیئر کے اس جملے کی گرد گھومتا ہے، مصیبت 2 انجان لوگوں کو ایک ساتھ لے آتی ہے۔ اندر تہلیل نے ناک سکیڑی۔ میں نے اتنا کچھ کہا اور اس نے بس اچھا ٹھیک ہے، صحیح ہے، ہاں۔ اس نے افسوس سے نفی میں سر ہلایا۔ اب کیا ہو سکتا ہے؟ خیر، اب مجھے اسے ایک مشہور اور معروف ڈیزائنر بنانا ہوگا، ایک بزنس مین۔ یہ تمہارا مشن ہے تہلیل، مشن۔ جوش سے کہتے وہ پلٹ گئی۔ دوسری طرف لاہور کی بھیڑ سے بھری ہوئی سڑکوں پر کبھی یہاں سے گاڑی گزر رہی تھی تو کبھی وہاں سے۔ ہاجرہ کو عقب میں ایک مشکوک تعاقب کرتا ہیولا محسوس ہوا۔ اس نے کنکھیوں سے دیکھا، پھر گردن موڑ لی۔ وہ شاز کے ساتھ چل رہی تھی۔ اسے لاہور اور لندن کی ٹریفک میں کچھ زیادہ فرق نہیں لگا تھا، مگر نظم و ضبط کی کمی سے اسے کوفت ہو رہی تھی۔ کبھی دائیں جانب سے گاڑی آتی، کبھی بائیں جانب سے۔ میں نے تم سے کہا تھا یہ لندن نہیں۔ اس نے کوئی تاثر نہیں دیا۔ اس نے اس کے قریب چہرہ کرتے پوچھا، اچھا تم نے میری میڈیکل ہسٹری کہاں سے ڈھونڈی؟ میڈیکل ہسٹری؟ یہ کہتے اس نے اسے دیکھا۔ وہ سوچنے لگی، کل رات کے وقت وہ الماری کے پٹ کھول کر بازو سینے سے لپیٹ کر کھڑی تھی، سامنے شاز کی تجوری تھی۔ وہ دھیرے دھیرے انگلی لبوں سے چھوتی۔ اس نے پتلیاں سکیڑ کر گردن لڑکائی۔ اس نے تجوری کے پاسورڈ کو
पासवर्ड व्हील को देखा। प्रोफेसर ट्रियोर कहते थे इंसान अपने पासवर्ड्स अपनी पर्सनालिटी के हिसाब से सेट करता है। उसकी निगाहें घूमी। इसका पासवर्ड शाज़ की सालगिरह नहीं हो सकती क्योंकि वो अपनी ज़ात को धुतकार चुका है। मेरी बर्थडे। उसने नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, वो मुझे इस सब से दूर रखना चाहता है। तो इस कदर खौफनाक राज की जगह का पासवर्ड मैं नहीं हो सकती। इस पर वो लब दबाने लगी। वो कीज़ को देख रही थी। धीरे धीरे लब खुलने लगे। ये वो वजह होगी जो उसे यहाँ तक लेकर आई है। पलकें धीरे से उठी। उसने चुटकी बजाई। शाहनवाज की तारीख़ पैदाइश। अलमास आंखें चमकी। मेरे पास उसका रिकॉर्ड है, देखती हूँ। पैर आगे बढ़े। सड़क पर बैठे कबूतर उड़े। पंखों के फैलने की आवाज़ पूरे रकबे पर गूंजी। उन दोनों ने सर ऊपर उठाकर देखा। पूरा आसमान कबूतरों से भरा था। तुमने कभी कबूतरबाजी देखी है? उसने नागवारी से नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, मेरे पास और बहुत अहम काम है। उसने किसी ख्याल से कलाई पर बंधी घड़ी को देखा। चलो, अब देर हो जाएगी। वो उसका हाथ खींचते आगे बढ़ी। चलो। और वो उसके साथ चलता रहा। चंद लम्हों बाद वो एक खुसूसी हस्पताल में दाखिल हुए। वो रिसेप्शन पर आए। रिसेप्शन पर बैठे आदमी से वो बात कर रही थी। जी, बैरिस्टर हाजरा। उसने टेलीफोन पर डॉक्टर साहब से रब्ता किया। जी। उसने रिसीवर रखा और उन्हें बताया। अभी नर्स आपको ले चलती है, शाज ने उससे कहा। मेरा दिल नहीं कर रहा। हाजरा ने उसे संजीदा नज़रों से देखा तो वो खामोश हो गया। अब उसने उसे देखा। चंद लम्हे गुजरे। नर्स उनकी जानिब चली आई और पूछा, मिस्टर शाज अहमद और बैरिस्टर हाजरा? हाजरा बोली, जी हम ही है। नर्स ने चलने का इशारा किया। चलिए। वो डॉक्टर के दफ्तर में चले आए। डॉक्टर साहब ने आदाब करते इस्तकबाल किया। रेफरेंस से आने के सबब हाजरा और शाज कुर्सी खींच कर बैठे। शाज उन्हें बगौर देख रहा था। उमर रसीद आलिम फाजिल लगते थे। दाढ़ी और सर के बाल सफ़ेद। नेम प्लेट पर नाम लिखा था, अफजल मुनीब ब्रांझा। हाजरा ने गला साफ करते तारुफ दिया। मैं बैरिस्टर हाजरा असलम और ये मेरे। शाज ने एक खफा भरी निगाह उस पर डाली। शौहर हूँ मैं इनका। वो ठिठक कर रुक गई। कुछ गड़बड़ है शाज सफदर। उसने फ़ाइल उठाकर उनकी जानिब बढ़ाई। ये इनकी मेडिकल हिस्ट्री। डॉक्टर साहब ने फ़ाइल लेते शाज को देखा। क्या होता है आपको? और कितनी देर पहले गोली लगी थी? शाज ने इशारा करते बताया, इसमें लिखा है। हाजरा चौकी। उसने मेज़ के नीचे शाज का हाथ थाम कर हिलाया। डॉक्टर साहब हंस पड़े। अच्छा। हाजरा फिलफौर बताने लगी। 2 साल पहले। डॉक्टर साहब ने सादगी से पूछा, क्या होता है आपको? हाजरा ने अब घूर कर उसे देखा। उसने गहरी सांस ली। सर दर्द होता है कभी कभी। वो अपने राजों की किताब के एक नए बाब से उसे मुतारुफ करवा रहा था। बहुत ज़्यादा दर्द होता है? हाजरा ने इंतहाई ज़ब्त से मेज़ का किनारा थाम लिया। आंखों में पानी उतरने लगा। बमुश्किल उसने लब दबाते खुद को कंपोज करना चाहा। आंखों के आगे रोशनी छा जाती है। सर चकराता है। जी मतलाता है। ब्लड प्रेशर तेज़ होता है। आपके कुछ टेस्ट होंगे। वैसे आपकी अलामतें मिनी स्ट्रोक की है। हाजरा की आंखें फैली। कोई खतरे की बात? डॉक्टर ने मुस्कुराकर कहा, डोंट वरी। शाज का चेहरा बेतासुर था। वक्त पर ट्रीट कर लिया जाए तो मिनी स्ट्रोक कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। मेडिकेशन से ही ठीक हो जाएंगे। आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं। हम पर एतमाद करें। सारी रात जांच पड़ताल करने के बाद वो उसे उनके पास लेकर आई थी। वो अपनी ज़िंदगी का एक हिस्सा अमेरिका में गुजार कर आए थे और उनका शुमार मौजूदा ज़माने के मारूफ न्यूरोसर्जन में होता था। उसने रात को अपने साबिक मौक्किल से मतानत से कहा था, पैसों की फ़िक्र मत करो, जितना मर्जी पैसा लगे, बस इंसान एतमाद का होना चाहिए। डॉक्टर साहब, क्या इसकी वजह ब्रेन इंजरी है? उसकी आवाज़ लर्जने लगी थी। हाँ, ये भी है। और भी बहुत सी वजूहात हो सकती है। नंबर 1 लाइफस्टाइल, स्ट्रेस, टेंशन, नींद की कमी भी, और जैसे रात को मुझे बताया गया था। उन्होंने शाज को एक देख कर इशारा किया। ड्रग्स इससे मज़ीद संगीन कर सकता है। बाकी रिपोर्ट्स आएंगी तो देखते हैं। हाजरा ने पानी से चमकती आंखों से शाज को देखा। नजरें बता रही थी, बहुत बुरी तरह जब्त कर रही थी। शाज ने यूं तासुर दिया उसने उसे देखा ही नहीं। डॉक्टर साहब ने शाज को देखते कहा, फिर चले। फिर साथ उन्होंने रिसीवर उठाया और कान से लगाया। वो टेस्ट के मुतालिक बात करने लगे। हाजरा सर झुकाकर बैठी थी। वो अब उसे नहीं देख रही थी, ना ही देखना चाह रही थी। उसे बेहद गुस्सा आ रहा था। इतनी खतरनाक और संजीदा बीमारी शाज को ही क्यों? क्या पहले उसके मसले कम नहीं थे? जब अल्लाह जानते थे उसको उन्होंने कितने मुश्किल काम पर असाइन किया है। फिर ये दिमाग का मसला क्यों? उसका दिल पसीजा। दाजी होते तो क्या कहते? वो याद कर रही थी। जब अब्दुल तवाब रेंगता था वो उसे रेंगता हुआ देख रही थी। घर में पुलिस ने रेड की थी। असलम और इस्लाम मंशियात लेकर फरार हो गए थे। अब्दुल तवाब
उन दिनों दुनिया से आशना हो रहा था। कभी पलंग के नीचे जाता, कभी चारपाई के कोने खुदरे उसकी तफरीह के मकामात थे, और मिट्टी उसका मन पसंदीदा खाना। वो सारा दिन उसे उठा कर रखती, हर काम उसे उठा कर करती, बाजुओं में खलिया पड़ जाती। वो कितना उसका ख्याल रखती, ना करते भी वो उसके हाथ से निकल जाता। कभी गली में निकल जाता, कभी गुस्ल खाने में पहुंचकर खुद को भिगा लेता, कभी बावर्ची खाने में बरनियाँ छेड़ता। न जाने कहाँ से उसने मंशियात की पुड़िया मुंह में डाल ली। चंद लम्हे गुजरे और उस घर में कयामत का समा था। उस शेर ख्वार बच्चे की सुरमई आंखें फिर गई। हाजरा उसे गोद में उठाए दीवाना वार चिल्ला रही थी। नन्ना बिलतवा मदहोश था। वो खौफनाक चीखें आज भी उसे सुनाई दे रही थी, मेरा भाई, मेरा भाई। वो अल्लाह से बहुत जल्दी मायूस हो जाती थी। माँ के इंतकाल के बाद उसे लगता था अल्लाह सब ले लेते हैं, जब माँ चली जाए तब फिर लेने को रहता क्या है। उसकी दादी और बख्तरवा कभी उसे झाड़ फूक वालों के पास लेकर जाते, कभी हकीम के वो हलक के बल झुककर चिल्ला रही थी, सही तबीब को दिखाए, अल्लाह के वास्ते मेरे भाई को तबीब को दिखाए, मेरा भाई मर जाएगा। वो कभी नीला हो रहा था, कभी सफ़ेद। वो उसे हिलाती, अब्दुल तवाब उठो खेलो। वो उसके करीब झुंझुना हिलाती, वो यक पड़ा हुआ मदहोश रहता। वो उस दिन को नहीं भुला सकती थी, कतन नहीं भुला सकती थी उस दिन को। रात गए वो चारपाई पे सो रहा था। तबीब ने दवा देकर उससे कहा था वो कल तक ठीक हो जाएगा। वो चारपाई पे उसके सिरहाने बैठी सारी रात जागी थी, ठीक वैसे जैसे वो कल रात जागी थी। डॉक्टर साहब के कमरे में बैठे वो उस रात को याद कर रही थी। बख्तरवा को वो सामने चारपाई पर बैठा देख रही थी। बीमारी इंसान का दीन दीन देख कर नहीं आती, लेकिन उसका ईमान जाग जाती है। जब इंसान पर बीमारी आती है तो उसके लिए दो दरवाजे खोलती है, एक गुमराही का जो शैतान खोलता है, जैसे उसने हज़रत अय्यूब की बीवी के लिए खोला था, और दूसरा सब्र का। इस पर इंसान का इख्तियार है कि वो खुद को किस दरवाजे में दाखिल करता है। सब्र वो जो अय्यूब ने किया, और अय्यूब ने अपने रब को पुकारा कि यकीनन मुझे तकलीफ़ पहुंची है और तू सब रहम करने वालों में से ज़्यादा रहम करने वाला है। जब बीमारी आती है तो अल्लाह की रहमत तलब करते हैं। तुम उससे जितना मायूस होगी वो तुम्हें उतना मायूस कर देगा, तुम उससे जितना राज़ी होगी वो तुम्हें उतना राज़ी कर देगा। हज़रत अय्यूब ने रहम मांगा और अल्लाह ने अपना रहम किया। अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल की और उन्हें जो तकलीफ़ थी वो उनसे दूर कर दी, और बीमारी के बाद उन्हें माल और मता और उनकी औलाद दी। बीमारी में सिर्फ रहम मांगते हैं और अल्लाह का शुक्र करते हैं। शास के टेस्ट के लिए वो उसे लेकर जा रहे थे। वो कपड़े तब्दील कर चुका था। हाजरा सूनी सूनी आंखों से उसे देख रही थी। मैं अय्यूब की बीवी की तरह नहीं, मैं हाजरा की तरह हूँ। मैं हाजरा हूँ, बयाबान में मीठे चश्मों की उम्मीद करने वाली। अल्लाह मेरे लिए मीठा चश्मा निकालेगा, अल्लाह मेरे लिए इसे ज़िंदगी देगा, अल्लाह मेरी हिजरत ज़ाय नहीं करेगा। हाजरा हिजरत करने वाले, अल्लाह आप इस इंसान को कुछ नहीं कर सकते। आपने इससे मुझे मिलाकर मुझे एहसास दिलाया है मेरी ज़ात हकीर नहीं। अल्लाह आप इस आदमी को कुछ नहीं कर सकते। उसने उसे मरीज़ के लिबास में देखा, वो मुस्कुराई और उसने अंगूठा दिखाया। उसने खुद को कंपोज रखते मुस्कुरा कर उसे अंगूठा दिखा दिया। वो अंदर जाते रुका। 1 मिनट, उसने नर्स से कहा था। वो उसके सामने चला आ रहा था। अल्लाह मैं रहम मांगती हूँ, इस इंसान को आप कुछ मत करना। दिल पर जमा सफाक तो वो बढ़ते दिनों के साथ धीरे धीरे पिघल रहा था। उसके टेस्ट ठीक आ जाए, कब आएंगे इसके टेस्ट, मैं कैसे इंतज़ार करूंगी आज के दिन। वो उसके सामने आ रुका। उसका चेहरा जर्द पड़ रहा था। उसने उसे साथ लगाया और शल खड़ी थी। उस लम्स में अदब था। उसने उसकी पुश्त धीरे से थपकी। 1 मरतबा उसने धीरे से कहा, फिक्र मत करना। उसकी आंख से आंसू टूटकर सीधा गिरा। उसने अपनी मुट्ठियाँ भींच ली। 2 मरतबा, अभी से फिक्र कर रही हो, अभी तो टेस्ट भी नहीं हुए, मेरी रिपोर्ट्स ठीक आएगी। 3 मरतबा, मुझे कुछ नहीं होगा, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा। वो भीगी आवाज़ में बस कह सकी, शुक्रिया। जब वो मोहब्बत करता था तो बिल्कुल जान जॉन डन की मोहब्बत की शायरी का मुजस्सम लगता था। अंग्रेज़ वकील और शायर जिसने अपनी बीवी से अफलातूनी मोहब्बत की थी और सिर्फ उसी से मोहब्बत की थी। वो उससे अलग हुआ और पलटने लगा। चिच्चोर का पुरअमन हेवला दूर जा रहा था। वो उसे जाते हुए देख रही थी और वो अंदर कमरे में दाखिल हो गया। उस रोज़ नवंबर की सख्त सर्दी में उसने पहली मर्तबा सोचा था, अगर इस इंसान को कुछ हो गया तो वो उसके बगैर कैसे रहेगी। और उसने फैसला किया था वो उस इंसान को किसी कीमत नहीं खो सकती। उससे पहले उसका दफ़ा करके माजी के एहसान उतार रही थी, फिर कानून वाली होने का फ़र्ज़ निभाने लगी। अब दिल की सुनकर अपने इस दिल को ज़ख्मी होने से बचाने लगी थी।
बैरिस्टर हाजरा उक़ब से उसे आवाज़ सुनाई दी। उसने पलट कर देखा, डॉक्टर साहब उसके सामने खड़े थे। फ़िक्र मत करिए, ठीक हो जाएंगे आपके शौहर। वो उनकी रसीदा आंखों में देख रही थी। मैं पिछले 20 साल से इस प्रोफेशन में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आपकी तरह बहुत सी ख़वातीन को अपने अजीज़ों को हमारे पास लाते, उनके टेस्ट करवाते, ऑपरेशन थिएटर तक छोड़ते जाते हुए देख चुका हूँ। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, उन्हें कुछ नहीं होगा। तो उसका चेहरा बताता था वो उसकी बीवी है। वो ठीक कहता था, वो दोस्त नहीं थे। दोस्ती उस रिश्ते में सिर्फ एक अंसर था। वो मियाँ बीवी थे। उन्हें ज़िंदगी ने मियाँ बीवी के रिश्ते से नवाजा था। वो एक गहरी सांस लेकर उनसे पूछने लगी, क्या आप मुझे मिनी स्ट्रोक के नुकसानात के मुतालिक कुछ बता सकते हैं? दिमाग की नसें डैमेज कर देता है। वो लरज़ गई। अगर उसका बरवक्त इलाज ना हो। उसने दाएं हाथ से दूसरा बाजू छुआ। ऐसा लगा रोंगटे खड़े हो रहे थे। पर अभी हम श्योर नहीं है, हो सकता है ये ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजरी के नुकसानात हो। ऐसा गन शॉट के कुछ वक्त तक रहता है, बाद में आहिस्ता आहिस्ता सब नॉर्मल हो जाता है। हाँ, लेकिन दवा लेनी पड़ेगी। वो सांस लेने के लिए रुके। आप मेरे साथ अंदर आइए, मुझे आपसे कुछ और बात करनी है। वो अंदर दफ्तर में दाखिल हुई। डॉक्टर साहब अंदर आते अपनी कुर्सी की जानिब आए। वो कुर्सी खींच कर बैठी। डॉक्टर साहब ने शाज़ के दिमाग की स्कैन की कॉपी उसे दिखाई। ये उनका पहला स्कैन है। ये इनका लिम्बिक सिस्टम है। लिम्बिक निज़ाम दिमाग के मुतादिद हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। जज्बाती प्रोसेसिंग का मरकज़ एमिजडाला है, जो दिमाग की दिगर फंक्शन से अनपट हासिल करता है, जैसे मेमोरी। ये हिस्सा जज्बात भी कंट्रोल करता है। हादसे की वजह से इनका दिमाग का ये हिस्सा असरअंदाज हुआ है। क्या उनकी याददाश्त दुरुस्त है? जी डॉक्टर साहब, उनकी याददाश्त बिल्कुल ठीक है। वो मुस्कुरा पड़े। फिर वो वाकई शाज़ है। लेकिन हाजरा को ख्याल आया, डॉक्टर साहब मैंने गौर किया है, वो बहुत कम रिएक्ट करते हैं। उन्हें गुस्सा नहीं आता। वो हंसते हैं, अगर गुस्सा आए भी तो वो नॉर्मल नहीं लगता। उसने सुलेमान के अगवाकार को मारते वक्त भी उसके चेहरे के तासुरात याद किए। क्या ये इस हादसे की वजह हो सकती है? क्या ऐसा हो सकता है? लेकिन वो मेरे साथ बिल्कुल ठीक है। जवाबन वो कहने लगे, बैरिस्टर हाजरा, गन शॉट सिर्फ फिजिकल ट्रॉमा नहीं छोड़ता, वो नफ्सियाती ट्रॉमा भी छोड़ता है, और डिप्रेशन, स्ट्रेस इस पर असरअंदाज हो सकता है। अब्दुल रफ़ीक के कहे अल्फाज उससे याद आए। आप तसव्वुर करें उस इंसान की अजियत जिसे अपनी ज़िंदगी में दो लोग अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ हो, और उनमें से एक की मौत दूसरे से जुड़ी हो। वो क्रिमिनोलॉजी की तालिबा थी। शाज़ की बाज़ अलामात वाकई साइकोपैथ वाली है। मैंने ऐसे क्रिमिनल्स को स्टडी किया है जो स्टोइक हो जाते हैं और उन्हें रिस्पॉन्डिंग में दिक्कत होती है, लेकिन वो अपनी वाइफ और बच्चों के साथ ठीक होते हैं। इसलिए बास बरस के दौरान डिटेंशन रूम में उनके बीवी बच्चों की मदद ली जाती है। डॉक्टर ने उसे बताया था, गनशॉट के बाद कुछ देर के लिए दिमाग नफसियाती तौर पर भी डिस्टर्ब होता है, लेकिन वक्त के साथ सब स्टेबल हो जाता है। वो दीवार से सर लगाए बाहर बेंच पर बैठी थी। कदमों की आवाज़ सुनाई दी। उसने पलकें उठाई। वो उसके सामने चला आ रहा था। वो उसे देखते उठने लगी। दिल से रासीमा था। आंखें सिकुड़ गई। वो उसके सामने आकर रुका। उसने गहरी सांस लेकर लब खोले। गरीबों के हेम्पटन चले। उसका चेहरा बेतासुर था। वो बेइख्तियार हंस पड़ी। वो सादगी से उसे देख रहा था। वो मुतबस्सुम उसके साथ चलने लगी। वो सीधा देखते चल रहा था। वो उसे देखते देखते कदम बढ़ा रही थी। वो मबहूत निगाहों से उसे देखे जा रही थी। ना मौसम बहार की ना मौसम गर्मा की ऐसी अदा है जैसी मैंने देखी है इस खजानी चेहरे में। जॉन डन मोहब्बत की कली ने मौसम सरमा में खिलने की बगावत की थी। बेखबर थी इस पर क्या क्या सितम होने बाकी थे। हारमोनिका से बजती धुन और रावी पर चलती कश्ती। रावी का पानी इंतहाई शफाफ, जिस पर सरमा की नरम नरम पीली सुबह की रोशनी गिरती तो ऐसे लगता आसमान ने दरिया पर जौहर गिरा दिए हैं। इस वक्त का साफ शफाफ रावी शास की धूप में चमकती गर्ग निगाहों में रावी पर बना बरजाया। उसने शर्ट से लगा चश्मा निकाल कर आंखों पर लगाया। हौले हौले कश्ती बान चप्पू चला रहा था। शास की कोहनी गले में पहने कैमरे से लगी। अब मज़ीद तस्वीरें मत बनाना, 2 बना ली है, बहुत है, तुम रील ज़ाय करते हो, साथ बैठी हाजरा ने कहा था। उसके हाथ में तहलील और रजब की तस्वीर थी। वह हारमोनिका बजाते रुका। ये पहली वाली ही है। रावी के ऊपर ब्रिज से तेज़ी से गाड़ियाँ गुजर रही थी। उसने हाजरा को देखा। मेरे पास एक और रील है। हाजरा की पलकें उठी। उसने सादगी से पूछा, एक ही पोस्टर में 4 तस्वीरों का मकसद? जवाबन वो बोला, तुम बहुत सारी तस्वीरें बनाना चाहती हो। बिल्कुल चाहती हूँ। उसकी निगाहें फिर से तस्वीर पर गई। लेकिन वैरायटी वाली एल्बम बनाना चाहती हूँ। मैं तो हमारे बच्चों को दिखाने के लिए बनाना चाहता हूँ। इस मर्तबा उसे नफ़ी नहीं की, और हमारे ख़ानदान के मुस्तकबिल में आने वाले बच्चों के लिए, ताकि वो देख कर कहीं
کہے خالہ خالو اور پھوپھی پھوپھا کتنے حسین تھے، اللہ تمہیں اتنی زندگی دے دے۔ وہ تصویر پر نگاہیں مرتکز کیے بولی تھی، ہائے دعوے بائی دا وے۔ اس نے سر اٹھایا، آئی پریفر آنٹ ہیگ اور انکل شاز، اور ہم یہاں نہیں رہیں گے، ہم لندن واپس جائیں گے۔ اگر پاکستان میں رہے تو کم از کم گرجاک جیسی لو کلاس جگہ پر تو میں کبھی نہیں رہوں گی۔ شاز نے انتہائی سنجیدگی سے اسے دیکھا اور پوچھا، ہاجرہ تم کیا ملکہ برطانیہ کے محل میں پیدا ہوئی تھی؟ اس نے طنز نہیں کیا تھا بلکہ سادگی سے پوچھ رہا تھا۔ اسے گرجاک کے متعلق ایسا حقیر تبصرہ بے حد برا لگا تھا۔ تم بھی میری طرح گرجاک میں ہی پیدا ہوئی تھی، وہ بھی ہسپتال میں نہیں۔ مجھے گرجاک سے بہت محبت ہے، وہاں میں نے تمہیں پہلی بار دیکھا، وہاں ہماری شادی ہوئی۔ اس نے اس کی بات کو نظر انداز کیا۔ اب اس نے تصویر کی جانب اشارہ کیا۔ تمہارا مطلب وہ جانا چاہتا ہے؟ پر تہلیل نے درمیان میں آ کر یہ تصویر بنائی اور اس نے دھلوانے کے لیے حامی بھر دی اور اس نے اس کی لپسٹک بھی صاف کی۔ شاز نے سر کو خم دیا اور بڑبڑایا، مجھ سے زیادہ جیدار تو رجب نکلا۔ وہ اس سے کہنے لگا، کیزیا واقعی بے قصور ہے، وہ میرے ڈر سے فرار ہوئے تھے۔ میں نے پہلے رجب کو بس اسٹاپ پر اتارنے کا حکم دیا تھا، تہلیل کو گھر نہیں رکھ سکتا تھا۔ تم جانتی ہو میں اپنے راز کسی کو نہیں دے سکتا تھا، اور اس وقت گھر میں تم بھی تھی، میرے لیے مسئلہ ہو سکتا تھا۔ پر خیر اب یہ دونوں ساتھ ہیں، رجب کو انگلستان بھیجنے کی ضرورت نہیں، وہ آ جائے گا واپس۔ حاجرہ نے ایک گہری سانس لی۔ اس کا مطلب راوی کے پانی پر جگ بن رہے تھے، پیچھے سے کچھ اور کشتیاں بھی آ رہی تھیں۔ حاجرہ نے نظر ترچھائی، پیچھے کشتی میں ایک اکیلا آدمی بیٹھا تھا۔ اس نے بس سے نکلتے بھی اپنے ارد گرد پر ایک پر اسرار ہیولہ محسوس کیا تھا۔ شاز، وہ تصویر بیگ کی زپ کھول کر رکھنے لگی، مجھے لگ رہا ہے ہمارے پیچھے کوئی ہے۔ اس نے محفوظ ہوتے اسے دیکھا، شکر ہے بالآخر تمہیں احساس ہو گیا۔ اس نے اپنی سن گلاسز بیگ سے نکال کر لگائی اور اسٹیل کا ٹفن نکالا۔ شاز نے ٹفن کو دیکھا، اس نے ٹفن کھولا، اندر گاجر کی برفی کی چکور ٹکڑیاں تھیں۔ اس نے ایک ٹکڑا اٹھا کر اس کی جانب بڑھایا، لو آج سالگرہ ہے تمہاری، وہ میٹھا کرو۔ اس نے اسے بغور دیکھا اور اسے لیتے تشکر کیا۔ شکریہ۔ اس نے اسے چکھا۔ حاجرہ نے اپنے لیے ایک ٹکڑی اٹھائی۔ اس نے برفی چباتے اس سے پوچھا، کیا واقعی ساری رات نہیں سوئی؟ وہ برفی چکھتے رکی اور بولی، نیند نہیں آئی۔ وہ پوچھنے لگی، اس سب سے پہلے کیسے مناتے تھے اپنی سالگرہ؟ میں نے کبھی سالگرہ نہیں منائی، میرے پاس ابراہم، اس کی ممی اور اوریلی جیسے دوست نہیں تھے جو میری برتھ ڈے پارٹی رکھتے۔ اسے اس کا طنز بے حد برا لگا تھا۔ وہ ٹفن کی جانب ہاتھ بڑھانے لگا تو حاجرہ نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ یہ میرے لیے ہے نا؟ اس کی سادگی پر وہ لب بھیج کر رہ گئی۔ اب اس نے پوچھا، تمہیں ہر بات پر ابراہم کو کیوں لانا ہوتا ہے؟ وہ بس میرا دوست تھا، پورے لندن کو پتا تھا وہ تم پر کتنا شدید قسم کا فریفتہ تھا، تمہارے خلاف لڑنے کی جسارت نہیں کرتا تھا اور کیسے تمہارے پیچھے پپ کی طرح پھرتا تھا۔ حاجرہ نے افسوس سے نفی میں سر ہلایا۔ شاز نے سنجیدہ ہوتے وضاحت دی، کیوٹ ہوتا ہے پپ۔ اس نے مزید افسوس کیا، زیادہ جلن ہوتی تھی تو اسٹاکنگ کی بجائے آ کر بات کر لینی تھی تم اس سے جیلس ہو کیونکہ وہ ایک انتہائی قابل انسان ہے اور تمہیں اس بات پر بھی غصہ ہے۔ اس نے مجھے لندن کے سب سے مشہور ٹورسٹ اسپاٹ پر شادی کی پیشکش کی تھی۔ اس نے جلن چھپاتے برفی کا ٹکڑا اٹھایا اور کندھے اچکا کر کہا، جیسے مجھے فرق پڑتا ہے تمہیں نہیں فرق پڑتا؟ وہ سنجیدگی سے پوچھ رہی تھی، مجھے کیوں فرق پڑنے لگا؟ وہ چکھنے لگا، تم میرے لیے یہاں آئی ہو، لندن شاہوں کا شہر چھوڑ کر، اسے چھوڑ کر، مطلب میں بہت خاص ہوں، میں شاز ہوں، تبھی تم وہ سب میرے لیے چھوڑ کر آئی ہو۔ بولنے لگی مگر ٹھہر گئی۔ اس نے لب دبا لیے، ٹھیک ہی تو کہہ رہا تھا۔ وہ نگاہیں پھیر کر دیکھ رہا تھا، مجھے لگتا ہے یہ میری رپورٹس کے ساتھ گڑبڑ کرے گا اور سردار مجھ سے مال کا مطالبہ کرے گا، یا مجھ سے اور کوئی کام لے گا۔ حاجرہ نے ہاتھ جھاڑے، ویسے گڑبڑ تو مجھے اس ہسپتال کو بھی دیکھ کر لگ رہی تھی، جتنا وہ ویل سیٹلڈ یا اس کی بنیاد تلے ضروری کوئی ڈرٹی ورک ہے۔ اس نے ٹفن بند کرتے بیگ میں رکھا، خیر کل کریں گے جو کرنا ہے، بس تم اس کا بیک گراؤنڈ چیک کروا لو، کہیں سیٹلمنٹ نہ کرنی پڑ جائے۔ جواباً اس نے کہا، ابھی دوپہر کو فون کروں گا۔ وہ زپ لگانے لگی، تم مجھے پہلے ہی بتاتے تو ہم آتے ہی نہیں۔ شاز چونکا، کیا نہیں بتایا تھا اس نے؟
اس نے برفی چبا کر گلے سے اتاری۔ بتایا تھا تمہیں، بار بار اشارے دے رہا تھا، پر تمہیں ہر چیز پریکٹیکل کر کے سمجھ آتی ہے۔ وہ متفکر ہوئی۔ 10,000 لگ گیا ہے میرا، وہ رنجیدہ ہوا۔ ہو گئی تمہاری مادہ پرستی شروع؟ میں یہاں تمہارے لیے اپنی جان داؤ پر لگا کر آیا ہوں اور تمہیں اپنے 10,000 کا پڑا ہوا ہے۔ میں نے تمہیں کہا تھا مجھے کچھ نہیں ہے، پر تمہیں مجھے یہاں لانا تھا، ٹیسٹ کروانے تھے میرے، کروا لیے۔ اب تسلی ہو گئی؟ اس نے اپنا دفاع کیا۔ تمہیں بس میرے ساتھ فلرٹ کرنے کے موقع چاہیے ہوتے ہیں۔ سب پتہ تھا تمہیں، جان بوجھ کر ڈیٹ کی لالچ پر یہاں آئے ہو۔ خواہ مخواہ خود سے قیاس مت کرو۔ اب یہ محض مفروضہ ہے اور میں بس تمہیں پرسکون کرنا چاہتا تھا۔ لڑکی اگر ڈیٹ پر بلائے تو اسے ہاں کرنا ایک جنٹلمین کا نیچر ہوتا ہے۔ اس نے پتلیاں سکیڑ کر اسے دیکھا تو شاز نے بات بدلی۔ سلمان گوندل کے بیٹے کا کیا پتہ چلا؟ اس نے صاف گوئی سے بتایا، وہ نامرد ہے۔ شاز کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا، اور لندن میں وہ کھلم کھلا اس بات کا اظہار کر چکا ہے۔ ثبوت آئے گا تو پھر دیکھیں گے کیا کرنا ہے۔ میں ایسا ثبوت قطعاً استعمال نہیں کر سکتا۔ حاجرہ نے چونک کر اسے دیکھا اور پوچھنے لگی، کیا کہا؟ پھر سے کہنا۔ وہ کچھ نہیں بولا۔ میرا اس ثبوت پر مزید 15,000 لگ گیا ہے شاز۔ اس نے اللہ کو منہ دکھانا ہے۔ میں نے اللہ کو منہ دکھانا ہے، وہ ناراضی سے بولی۔ اچھا، اور میں نے شیطان کو؟ شاز نے فوراً سے کہا، جب ثبوت آئے گی تب دیکھیں گے۔ تمہیں بس میرے پیسے ضائع کروانے ہوتے ہیں۔ وہ کڑنے لگی۔ ایسے ہی چلتا رہا تو میری ساری سیونگز ختم ہو جائے گی۔ میں نے بھی تم پر اپنی سیونگز لگائی ہے، پر کبھی یوں تانے نہیں دیے، اور تمہارے لیے شادی کے تمام تحائف اسی سے خریدے تھے۔ اب سمجھ آ گیا مجھے اللہ نے عورت کو کفیل کیوں نہیں بنایا، نہیں تو یہ تو جتا جتا کر ہی بندہ مار دے۔ اس نے اسے اطمینان رکھنے کا اشارہ کیا۔ جان ہلکان مت کرو، میں کل تمہیں پیسے لے دوں گا۔ اس نے پوچھا، کیسے لے کر دو گے؟ بھتہ خوری کرو گے؟ وہ برہم ہوا۔ توبہ، اللہ ہمیں بخشے۔ اس نے استہزائی انداز میں بھویں مٹکائی۔ شرافت کا مظاہرہ تو دیکھو، جیسے یہ ساری کی ساری تم پر نافذ کر دی گئی ہے۔ اس کی آنکھیں پھیلی۔ وہ مسکرا کے بولا، ہم لیگلسٹ ہے، سیٹلمنٹ کریں گے۔ مگر حاجرہ نے بنا کچھ کہے رخ پھیر لیا۔ ان کی کشتی جزیرے پر رکی۔ عقب پر نظر جمائے وہ پر اسرار آدمی بھی جزیرے پر اترا۔ شاز نے حاجرہ سے بیگ لیا اور کشتی سے باہر نکلا۔ حاجرہ باہر نکلنے لگی۔ کشتی ڈگمگا رہی تھی۔ شاز نے ہاتھ بڑھایا۔ مینلی نیچر۔ اس نے شفاف نظر سے اسے دیکھا۔ وہ ابھی تک اپنے پیسے ضائع ہونے کے صدمے میں تھی، پھر بھی اس نے شاز کی جانب ہاتھ بڑھا دیا۔ وہ باہر نکلی۔ آئندہ مجھے بتائے بغیر اکیلی مجھ سے ملنے مت آنا۔ جواباً وہ کچھ نہیں بولی۔ کامران کی باراداری تک جاتے وہ گھنے جنگل سے گزر رہے تھے۔ تصویر بنائے اسے پیچھے سے آتے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ حاجرہ نے دھڑکتے دل سے پلٹ کر دیکھا۔ شاز نے اس کی نگاہوں کا تعاقب کرتے دیکھا۔ وہ کچھ نہیں کرے گا۔ حاجرہ کو شدید غصہ چڑھا۔ اس کا مطلب ایسا ہی بندہ گاؤں میں بھی تھا۔ وٹ امورن۔ وہ اپنے لندن کے کوکنیشن لہجے میں اسے برا بھلا کہنے لگی۔ ہی انویڈڈ آور پرائیویسی۔ بس یہی وجہ ہے۔ اس نے ہوا میں ہاتھ ہلایا۔ میں نہیں چاہتا تم مجھ سے ملا کرو۔ وہ اس کے ساتھ چلنے لگی۔ احتیاط کرنا، یہاں کیڑے بھی ہوتے ہیں۔ چلنے کے سبب جنگل کے خشک پتوں کی سرسراہٹ تھی۔ آئندہ اکیلی مت آنا۔ مجھے پتا ہے تم بہت بہادر ہو، پر میرا دل تمہیں لے کر بے حد نحیف ہے۔ اس لیے میرے لیے کوئی مشکل مت کھڑی کرنا۔ درختوں کا گھنا سایہ ہونے لگا۔ کامران کی باراداری پر اترتے موسم تھوڑا سرد ہو گیا تھا۔ کامران کی باراداری کو لاہوری کامری بھی کہا جاتا تھا۔ شاز نے سردی کی شدت بڑھتے دیکھ کر بیگ سے سویٹر نکالا۔ ویسے موسم نہیں تھا یہاں آنے کا، تو نہ آتے۔ وہ اکھڑی تھی۔ سردیوں میں لوگ کم ہی آتے ہیں، اس لیے آ گئے۔ ہمارے لیے ڈیٹ منانے کے لیے بس جنگلات اور دیہات اور کھنڈرات ہی رہ گئے ہیں، اور یہاں بھی ہمارا پیچھا نہیں چھوڑا جا رہا۔ یہ سوچتے وہ کلسنے لگی۔ تو اب اسے سمجھ آ رہا تھا وہ کیوں سو نہیں پاتا تھا۔ یہی تو تھا مافیا نظام۔ جیسے اس سے پیچھے ہٹتے کھیل ختم، یہی بیٹھتے ہیں۔ وہ جنگل میں درخت کے نیچے بیٹھ گیا۔ حاجرہ اس کے ساتھ بیٹھنے لگی۔ تمہیں پتہ ہے یہ ابھی کچھ ہی دیر ہوئی ہے اسے ریکنسٹرکٹ کیا گیا ہے۔ وہ درخت سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ یہ سب کب ختم ہوگا؟ سوال پر شاز ہل نہیں سکا۔ تمہارے پاس کوئی فکس تاریخ ہے؟ سردار اور ابو کب ملیں گے تو تم کیا کرو گے؟ مال کا کیا کرو گے؟ کیسے دو گے؟ وہ دائیں سے بائیں نگاہ گھماتے کہنے لگا، اگر الفت نے منشیات کا پتہ بتا دیا تو پھر آسانی ہے، نہیں تو مجھے جانا پڑے گا۔ میں اسمگلنگ پر جاؤں گا، وہاں سے جا کر انٹرپول پولیس سے سیٹی بجواؤں گا۔ یہ مافیا نظام کو ختم کرنا ہے تو مجھے باہر سے مدد لینی ہوگی۔
انہیں میں اندر سے نہیں پکڑ سکتا۔ اس ملک کا المیہ ہے، اسے تبھی ہوش آتی ہے جب باہر سے آوازیں بلند ہوتی ہے۔ تم نے ایک بار یہ فیصلہ کرنے سے پہلے مجھ سے پوچھا؟ اس کی آواز بھررائی۔ تم نے مجھ سے پوچھا شاز تمہیں پتہ ہے اس میں کتنا خطرہ ہے؟ کیا سردار کو تباہ کرنے کے اور ذریعے نہیں؟ تمہیں ہر مرتبہ خطرے میں کیوں کودنا ہوتا ہے؟ تمہیں میرا خیال نہیں، تمہیں داجی کا خیال نہیں، تمہیں اپنی ماں کا خیال نہیں؟ اس کی آواز بلند ہونے لگی۔ شاز نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا تو اس کی آنکھیں پھیلی۔ چپ، اس نے سنجیدگی سے کہا تھا۔ اس نے اس کا ہاتھ منہ سے ہٹایا۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے تنبیہ کرنے لگی، میں تمہیں کہیں نہیں جانے دوں گی۔ کیا تمہیں مجھ سے واقعی محبت ہے شاز؟ ہاجرہ ابھی بحث نہیں کرتے مگر وہ اٹھنے لگی۔ مجھے تمہاری ایک نہیں سننی۔ تم نے اتنا بڑا فیصلہ خود کر کیسے لیا؟ میں نے سیٹلمنٹ کی ہے۔ وہ رکی۔ اس نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ وہ سر اٹھائے اسے دیکھ رہا تھا۔ ہاجرہ نے کرب سے آہ بھری اور نظریں گھما کر اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھی۔ سردار مجھے میری ماں سے ملوائے گا، مجھے جانا پڑے گا۔ وہ اب اسے کیسے روکتی؟ پیچھے سے سب تمہیں دیکھنا ہوگا۔ ابھی کچھ پتہ نہیں کب جانا ہے، پر اسی ماہ جانا ہے، اس لیے تیار رہنا۔ اس کا دل لرز رہا تھا۔ تم واپس آ جاؤ گے؟ اس کی آواز لرزنے لگی۔ اس نے اس کا ہاتھ تھامتے ہلایا تھا۔ ہاں۔ دوسری جانب سے اس نے ان ہاتھوں کو احتراماً ہاتھ میں لیا۔ محبت کی خالی جگہ کو احترام سے پر کرتے ہیں، پھر وہ خود محبت کے لیے جگہ بنا لیتی ہے۔ اس نے رجائیت پسندی سے کہا، اللہ نے چاہا تو وہ مجھے تمہارے اور ہمارے اہل کے پاس لوٹا دے گا۔ دل کا دیا گویا بجھ گیا تھا۔ وہ اللہ سے پھر مایوس ہو رہی تھی۔ زندگی گھوم پھر کر مایوسی کے گرد چکر لگاتی تھی۔ آخر اس کے نصیب کے دیے جل کر ہمیشہ بجھ کیوں جاتے تھے؟ اس نے اپنے انگوٹھوں کو اس کے ہاتھوں سے چھوتے ان ہاتھوں پر غور کیا۔ وہ بے حد صاف اور بے حد چمکدار تھے۔ اس کا سر اٹھا۔ ہمیں اللہ مایوس نہیں کرے گا، میں جانتا ہوں، میرا یقین ہے اس پر۔ اللہ نے میرے دل میں اس نظام سے لڑنے کا حوصلہ پیدا کیا ہے، مجھے ضائع نہیں کر سکتا۔ اور اگر مجھے کچھ ہو گیا تو میں اس خیال سے سکون سے مر سکتا ہوں، میں طالوت نہیں ہو سکا تو ایک کنکر والی ابابیل ہی بن گیا۔ مجھے پتا ہے وہ مجھے تنہا نہیں چھوڑے گا، وہ عنقریب میرے ساتھ اور بھی بہت سی ابابیلوں کو بھیجے گا۔ مجھے پتا ہے، یہ میرا ایمان ہے۔ کم از کم کوئی اپنی سالگرہ کے روز مرنے کی بات نہیں کرتا۔ اس کا چہرہ سرخ ہونے لگا۔ جواباً اس نے کہا، شہادت کی کر سکتا ہے؟ اس انسان کو صرف اپنے مقصد کی فکر ہے۔ وہ یہ اس سے نہیں کہہ سکتی تھی۔ اس کی پلکیں اٹھی۔ پیڑ پر چڑھو گی؟ شاز نے گردن گھما کر وسیع ساخت میں پھیلے ہوئے درخت کو دیکھا۔ یہ کسی فینٹیسی سے کم نہیں۔ تم اور میں ایک جزیرے پر آئے ہیں۔ کامران کی بارادری مغلوں کی قدیم ترین عمارت تھی، جہاں ایک زمانے میں مغل سیاسی امور پر مذاکرات کیا کرتے تھے اور اسے 91-98 میں دوبارہ سے تعمیر کیا گیا تھا۔ اب اس کے آگے کی کہانی میں آپ کو اگلی ویڈیو میں سناتی ہوں کہ آگے کیا ہوگا۔ یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہے، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خوب سارا خیال رکھیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔